कामरान साहब वो यही बात कह रहे हैं कि हुकूमतों में ये होता होगा, लेकिन जब इसको जस्टिफाई भी किया जाए, 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की तलाल चौधरी साहब ने, मरियम साहब ने की, वो कह रहे हैं इसको जस्टिफाई करने से सवाल पैदा हो रहा है ना कि कम से कम ये हुकूमतों में जो कुछ होता है इसका कोई डिफेंस तो ना हो, तस्लीम किया जाए कि हाँ गलत हो गया। बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। कि सिर्फ सवाल ये है कि अगर ये पिछले 4 साल में ये ठीक हो जाता मामला तो आज शायद ये ना हो रहा होता। पिछले 4 साल में अगर ये हरकतें ना हो रही होती तो आज शायद जो ना वो चेंज हो, कल भी हो रहा था, आज भी हो रहा है। इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, कंडेम करते हैं, मगर अगर इसके कंटेंट्स दुरुस्त हैं। एक तो इंडिया के साथ जो ना कोई ऐसी जो ना बात नहीं होनी चाहिए, दूसरी जो ना वो ऐसा काम जो कानून के खिलाफ है वो कतई नहीं होना चाहिए, और इससे जो है ना वो हमारी जो है एक रेपो जो है वो खराब होती है। रेपो न भी खराब हो, अगर हम छुप के भी कर लें तो भी एक अंदर हमारे जो ज़मीर है। मगर सवाल फिर ये है कि कल भी हो रहा था, आज भी हो रहा है, और ये सब इस वजह से जो है ना इस मुल्क की जो खराबी है वो इन सारी वजूहात, उसकी वजूहात यही है। सर मैं ये आपने ठीक बात की है, लेकिन अब मसला ये है कि अगर कल माजी में भी हो रहा था, इनकी हुकूमत में तरीके इंसाफ की भी अगर हो रहा था, तो अब इस हुकूमत में आके तो ये नहीं होना चाहिए था ना। जो मुआशी हालात हैं, जो हमारी इस वक्त सिचुएशन है, उसमें हालत तो ये है कि टमाटर और प्याज भी जो है और आलू भी जो है वो हम इंडिया से ट्रेड करके नहीं ला सकते। मुल्क में एक ऐसा माहौल बना हुआ है कि सियासी जमातें अगर ये पावर में हो तो ये, और अगर आप पावर में हो तो आप कोशिश करते हैं, लेकिन ऑपोजिशन जो है वो इंडिया के साथ ट्रेड तक नहीं होने देती, खिलाफ हो जाते हैं कि यार नहीं ये गलत है, हमारा सियासी कैपिटल जाया होगा। लेकिन एक इंडस्ट्रियलिस्ट को ये इजाजत हो कि जी ठीक है, अगर उनके कोई अंकल वजीर आजम हैं तो वो उनको जो है वो प्लांट मंगाने की इजाजत दे दें इंडस्ट्री के लिए, उनको जो है वो ग्रिड स्टेशन भी लगाने दिए जाएं। तो ये आम बंदा तो देख रहा है ना मुल्क के अंदर सारा कुछ कि ये हो क्या रहा है उसके साथ, कि उसके पास तो रोटी खाने को मैसर नहीं है और बाकियों के पास तमाम सहूलियात मौजूद हैं। बंदा देख भी रहा है और इस बात से फिर नफरत भी कर रहा है। ये बात हमको समझ आ जानी चाहिए। अब ये जो कल हो रहा था उससे भी और आज जो हो रहा है वो भी, मैं इसको कतई जो डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, आज वाले को भी डिफेंड नहीं कर रहा हूँ। आज के लिए हम लायबल हैं जी। हाँ, इसको कोई भी डिफेंड नहीं कर सकता अगर इसका कंटेंट दुरुस्त है। ठीक, बहरहाल ये इस दल हकीकत है इसमें। बिल्कुल। फरूक अभी साहब जरा मुझे क्विकली बताइएगा, खान साहब ने ऐलान नहीं किया, तारीख नहीं दे रहे, क्या वजह है? देखिए, मैं समझता हूं कि खान साहब खुद ये बता चुके हैं कि हम अपनी भरपूर तैयारी कर रहे हैं और फाइनल कॉल तो हमने देनी है, और हमारा जो इस टाइम मतमन्ना नजर है वो आम इंतखाबात हैं मुल्क के अंदर, उसकी जानिब हमने बढ़ना है। और ये बात तो अब एस्टेब्लिश हो चुकी है, पाकिस्तान का कोई भी आजाद तजियाकार सियासी हो, माशी तजियाकार हो, सब ये कह रहे हैं बात कि मुल्क में अब स्टेबिलिटी के लिए आम इंतखाबात बहुत जरूरी है। हम ये चाहते हैं कि हम अपनी भरपूर तैयारी जो है उस हवाले से मुकम्मल करें। हमने अपनी तंजीमों को टास्क दिए हैं, उनको मुतहरक किया है, हम अपनी तैयारी भी इस हवाले से बिहाइंड द स्क्रीन आपकी तैयारियां हैं, इस हवाले से कॉल देंगे। बिहाइंड द स्क्रीन जो आप तैयारियां कर रहे हैं वो कहां तक पहुंची हैं? देखिए, मैंने आपको पहले कहा कि जब भी कॉल आएगी तो इमरान खान साहब की कॉल के ऊपर तमाम लोग जो हैं, जो लाहे अमल होगा, जो एक्शन कॉल ऑफ एक्शन दिया जाएगा, उसके ऊपर जो है वो अमल दरामद शुरू हो जाएगा। ठीक है, वो तो खान साहब ने फैसला करना है, लेकिन आप ये कर नहीं पा रहे क्योंकि आपने कभी तारीख दी कि 25 को हो जाएगा, फिर 29। अदम एतमाद की तहरीक, अमरीकी साजिश, रजीम चेंज नहीं शुरू हुआ था। 8 मार्च को आपका डॉलर का क्या रेट था? आपका डॉलर 177, 178 रुपए के ऊपर मौजूद था। मुल्क की एक्सपोर्ट्स बढ़ रही थी। 55 लाख नौकरियां 3 साल में कोविड के बावजूद सर, ये मुझे बताएं कि 13 अरब डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट भी आप छोड़कर गए थे ना? 13 अरब डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट भी था ना? ये पेमेंट किसने करनी थी, कहां से करनी थी? IMF के पास अगर सुन लें। हाँ जी, नहीं ऐसे नहीं आदिल, सुन लें। IMF के प्रोग्राम में हम पहले ही शामिल थे, वहां से हमें अपनी जो है वो ट्रांच भी मिल रही थी, ये इशू नहीं था। वो अगर करंट अकाउंट डेफिसिट था तो उसमें बढ़ती हुई आलमी कीमतें भी शामिल थी, उसमें आप जो वैक्सीन मंगवा रहे थे, जो मुफ्त कोविड की लोगों को लगा रहे थे, वो भी शामिल थी। हमारे दौर में आखिरी माह में करंट अकाउंट डेफिसिट नीचे आना शुरू हो गया था। ये टोटल इनकी मिसमैनेजमेंट है भाई। मिसमैनेजमेंट इस सेंस में है कि महंगाई का तूफान ले आए हैं। पेट्रोल की कीमतें आज तो आलमी सतह पे नीचे आ गई है ना। आपकी इंपोर्ट बहुत बढ़ गई थी, इंपोर्ट बिल आपका बढ़ गया था। फूड आइटम, एसेंशियल आइटम्स आपके जो थे वो सब आप मंगवा रहे थे, फिर इंपोर्ट करने थे आपने जी। और दूसरी चीज ये है कि देखें इस बहस में आज आलमी सतह पर कीमतें नीचे आ गई हैं।
وہ اس کا کیوں نہیں پاس آن کر رہے ہیں امپیکٹ لوگوں پہ؟ یہ بات ٹھیک ہے. آج پیٹرول کی کروڈ آئل کی قیمتیں نیچے آ گئی ہیں کیونکہ ان کا کلیم ہے کہ ڈالر پرائس آگے بڑھائی کی وجہ سے, کیونکہ ڈالر اب مہنگا ہے تو جس کی وجہ سے جو ہے وہ کنٹرول ہوا. ڈالر اس وجہ سے ان سے کنٹرول نہیں ہو رہا کہ ان کے پاس پالیسی بھائی کوئی نہیں ہے. ڈالر انہوں نے 178 سے آج 240 پہ پہنچا دیا ہے. تو یہ 5 ماہ میں انہوں نے کیا ہے. ہمارے 3 سالہ دورے حکومت میں 50 سے 60 روپے بڑھا نا 3 سال میں, انہوں نے پچھلے 3 مہینوں میں ہی 60 سے 70 روپے بڑھا دیا تھا. تو آپ مفتاح اسماعیل کے خلاف مریم تو خود شکایتیں کر رہی ہیں. مفتاح اسماعیل کو لیکن یہ دیکھیں نا, وہ نااہل ہیں, کبھی ساگ ڈار آ رہے ہیں. فاروق صاحب ان کا معاشی ویژن ہی نہیں ہے, ہمارا مسئلہ یہ ہے, ان کی پالیسی نہیں ہے. کوئی ملک ان کو پیسہ دینے کو تیار نہیں ہے. میں ماننے نہیں آیا, بڑی مجبوری ہے, اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں. شرمیلا صاحبہ, کوئی ان کو سنجیدہ ہی نہیں لے رہا. شرمیلا صاحبہ وہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں ہم نے سب کچھ سنبھالا ہوا تھا, آپ لوگوں سے آ کے کچھ سنبھلا ہی نہیں, 5-6 مہینے میں آپ نے سب کچھ کر دیا. حالانکہ یہ لمبی بحث ہے معیشت کے معاملے پہ, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم نے کسی نہ کسی طرح روکا ہوا تھا. آج آپ جو ریلیف نہیں دے پا رہے عوام کو, فیول پرائسز دنیا میں گری ہیں لیکن آپ وہ پاس آن نہیں کر پا رہے. ہمارے دور کی ہر چیز سے موازنہ کر لیں, آپ نے سب مہنگا کر دیا. حالانکہ یہ بات درست ہے کہ یہ 5-6 مہینے میں تو نہیں ہوا, یہ تو ظاہر ہے سالوں کا خمیازہ ہے جو آج پاکستان بھگت رہا ہے. وہ کہتے ہیں لیکن آپ کی گورنمنٹ اس کی ذمہ دار ہے, ہم مینج کر رہے تھے کسی نہ کسی طرح. مجھے نہیں سمجھ آتا کہ فاروق بھائی کس طرح کہہ رہے ہیں کہ یہ مینج کر رہے تھے. وہ آپ کے سامنے بھی, عوام کے سامنے بھی ہے. جو ملک کا بگاڑ ہوا ہے پچھلے 3.5 سال میں ان کی دور حکومت میں, وہ پاکستان میں اس سے پہلے نہیں ہوا. جو ڈیٹ ایکیومولیشن ہوئی ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی. جو تاریخی بے روزگاری, غربت اور جو جاب لیسنس ہوئی ہے وہ آج سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی ہے. یہ تو چلیں آف کورس ایک ایسے نہج پہ پاکستان کی معیشت کو چھوڑ کے گئے تھے جہاں پر IMF کے پاس جا کے ان کی ٹف کنڈیشنز کو ایکسپٹ کرنا یہ مجبوری تھی اس حکومت کی. پھر انفارچونیٹلی یہ سیلاب آ گیا تو مزید لیکن شرمیلا صاحبہ یہ کیسی مجبوری تھی کہ مریم صاحبہ خود بھی جو ہے وہ PMLN کا ایک گروپ جو ہے وہ مفتاح اسماعیل صاحب کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے, ایک گروپ ان کا حمایتی ہے جو کہتا ہے نہیں انہوں نے ٹھیک پالیسیز بنائی ہیں. اسحاق ڈار صاحب کو واپس لانے کی بات کی جا رہی ہے. یہ تنقید تو ود ان پارٹی ہو رہی ہے ان کے کہ بھائی معیشت کا کام خراب ہو گیا ہے, مفتاح اسماعیل صاحب کو سمجھ ہی نہیں آئی یہ کر کیا رہے تھے. یہ تو پارٹی کے اندر سے آڈیو لیکس کا بھی کانٹینٹ یہ ہے اور ویسے بھی یہ ڈسکشن ہو رہی ہے. تو یہ تو, اور دوسری طرف مہنگائی دیکھیں نا آپ, ٹھیک ہے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ بھائی وہ میں نے بھی کہا 13 ارب ڈالر کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ چھوڑ گئے تھے, یا ان کے خود وزیر خزانہ شوکت ترین نے کہا کہ اکانومی ہیٹ اپ ہو رہی تھی. 6% گروتھ پہ جب بھی پاکستان کی معیشت جاتی ہے تو اس کے بعد اس کو یہی مسئلہ آتا ہے, ڈالر شارٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, دوبارہ ریورس لگتا ہے. لیکن اکانومی کی ڈیبیٹ کو ذرا سادہ سہل انداز میں ذرا لوگوں کو میں سمجھانے کے لیے کہ آپ کی حکومت کے وزیر خزانہ پر ووٹ آف نو کانفیڈنس خود آپ کے اپنے لوگ یعنی انہی کی پارٹی کے اندر سے لوگ کر رہے ہیں اور آپ کی پارٹی کے لوگ بھی کر رہے ہیں, تو یہ تو پھر آپ عوام کو نہیں سمجھا پائیں گے کہ یہ غلطی PTI کی تھی, آپ کے اوپر جائے گا یہ ملبہ. دیکھیے اس وقت جو موجودہ حالات ہیں تو اس کو تو ڈیفینڈ کوئی بھی نہیں کر سکتا نا. مطلب ایوری تھنگ از ناٹ ہنکی ڈوری, اور نہ ہی یہ ایکسپیکٹیشن تھی کہ 3.5 سال کے بگاڑ کے بعد اچانک 2 ماہ کے اندر ہر چیز صحیح ہو جائے گی, بے روزگاری کم ہو جائے گی, انفلیشن نیچے آ جائے گی, نوکریاں مل جائیں گی, ایکسپورٹس جو ہیں وہ فلرش کریں گے. نہیں, میں معذرت کے ساتھ میں آتا ہوں, میں فاروق صاحب